बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम आशु उर्दू ऑफिशियल चैनल में। मोहब्बत ख़त्म नहीं होती, तवक्को ख़त्म हो जाती है। वो लोग किस दर्द से गुज़रे होंगे जिनके हमदर्द अपने वादों से मुकरे होंगे। मसला ये भी है हमारे साथ कि हमें दूसरों का मसला नहीं लगता। वालिदैन और दरख्त दोनों बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन इनकी छाँव हमेशा घनी रहती है। वफ़ादारी बहुत कीमती सिफ़त है। वफ़ादारी बहुत कीमती सिफ़त है। सस्ते लोगों से इसकी उम्मीद ना रखें। लोग कहते हैं किसी एक के चले जाने से ज़िंदगी नहीं रुक जाती, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि लाखों के मिल जाने से भी इस एक की कमी पूरी नहीं होती। मिस टू माय फादर। तुम्हें लगता है कि वो शख्स तुम्हारा अपना है। तुम्हें लगता है कि वो शख्स तुम्हारा अपना है जिसे चीख चीख कर अपना दुख बताना पड़ता है। अच्छा इंसान मतलबी नहीं होता, बस दूर हो जाता है इन लोगों से जिन्हें इनकी कदर नहीं होती। निभाने वाले ही नहीं मिलते, चाहने वाले तो हर मोड़ पे खड़े होते हैं। हर अज़ियत की एक मुआयना मुद्दत होती है, जिसके गुज़र जाने के बाद ना तो दर्द की शिद्दत पहले जैसी रहती है और ना ही इसे सहने वाला इंसान पहले जैसा रहता है। बेशक इंसान की दवा बन जाता है। बेशक इंसान की दवा बन जाता है। कोई दुख देता है तो कोई सुख बन जाता है। कोई नफ़रत करता है तो कोई मोहब्बत करके हिस्सा बराबर कर देता है। कोई रुलाता है तो कोई मुस्कुराने की वजह बन जाता है। कोई ठोकर लगाकर गिरा देता है और कोई इंतहाई मोहब्बत से सहारा बनकर उठा देता है। आगाज़ पर यकीन मत कीजिए। आगाज़ पर यकीन मत कीजिए। हकीकी अल्फाज तो आखिर में अदा किए जाते हैं। आंसू इतने तकलीफ़दा नहीं होते जितने इनको छुपाने के लिए दी जाने वाली मुस्कुराहट तकलीफ़दा होती है। अपने दौर के बदतरीन दौर से गुज़रते वक्त एक अच्छी बात ये होती है कि आप आखिरकार इन लोगों की असली चेहरे को पहचान लेते हैं जो ये दावा करते हैं कि वो आपकी परवाह करते हैं। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ज़िंदगी में साथ देने वाले अगर बेबस और लाचार हो जाएं तो इन्हें संभाला जाता है, तब्दील नहीं किया जाता। अल्लाह ताला कभी दो मुखलिस लोगों को जुदा नहीं करता। जुदा जब करता है जब दोनों में से कोई एक मुनाफिक हो जाए, क्योंकि अल्लाह कभी मुखलिस को मुनाफिक से नहीं जोड़ता। लोग कहते हैं कि पहले संभल जाओ फिर निकाह करना, लेकिन मेरा अल्लाह कहता है तुम निकाह करो, संभालने की जिम्मेदारी मेरी है। बेशक
اللہ سے رشتہ اتنا مضبوط رکھو کہ تمہیں کسی کے سہارے کی ضرورت نہ ہو۔ وہ ساتویں آسمان پر رہنے والا رب ہمارے دکھ، ہمارے سکھ، ہمارے ساتھ رہنے والوں انسانوں سے زیادہ بہتر جانتا ہے۔ چیزیں خراب تب ہوتی ہیں پہلے سے بہتر ہونے کے لیے۔ ان آزمائشوں کے بعد اللہ کا معجزہ تمہارے لیے ہے۔ تھک گئے ہو؟ دیکھو، پریشان مت ہونا، وہ اپنے بندوں کو مسلسل تکلیف میں نہیں رکھتا۔ راحتیں جلد نصیب ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ فرماتے ہیں، اے موسیٰ، میں اولاد کے ذریعے بیٹی بھیجتا ہوں جب میں زیادہ خوش ہوتا ہوں۔ بے شک بیٹی، وہ جو کہتے ہیں کہ بیٹی سے بھی کیا پوچھنا، تو سنو، بیٹی فاطمہ علی کا رشتہ آیا ہے، ہاں کر دوں؟ لفظ لڑکیاں، کسی کی جنت، کسی کی عزت، کسی کی رحمت، کسی کے منہ پہ بے عزتی کرنا اسے قتل کر دینے کے برابر ہوتا ہے۔ عورت، دنیا کی سب سے خوش قسمت عورت وہ ہے جس کے پاس ایک مخلص مرد ہے۔ وقت دیا کرو اپنے چاہنے والوں کو، کسی اور نے چاہا تو بے قدرے ہو جاؤ گے۔ کچھ رشتے، کچھ تعلق ایسے ہوتے ہیں جو کھلے دروازے دیکھ کر بھی نہیں اڑتے۔ رشتوں کی فکر کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ جس نے جتنا ساتھ نبھانا ہے وہ اتنا ہی ساتھ نبھائے گا۔ زندگی نے دو چیزیں تو سکھائی ہیں، ایک اپنے آپ سے خوش رہنا اور دوسرا خدا کے سوا کسی سے امید نہ کرنا۔ جن کو یہ علم ہو جائے کہ اللہ بہت غفور ہے، غور سے سنتا ہے، تو وہ اپنی کہانی کسی اور کو نہیں سناتے۔ بے شک اللہ تو بہت قریب ہوتا ہے، ہر لمحے، ہر سانس وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑتا، ہمارے ہزاروں نافرمانیوں کے باوجود ہمیں تھام لیتا ہے۔ بے شک ہر تعلق کسی نہ کسی حادثے میں بچھڑ جائے گا، جو باقی رہے گا وہ ہے تیرا اور تیرے رب کا تعلق۔ سبحان اللہ۔ وہ ہمیں آہٹیں بھی سنتا ہے، وہ ہماری پکار بھی سنتا ہے، بس وہ ہمارا صبر آزماتا ہے۔ بے شک۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں۔ تھینکس واچنگ فار مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔